जनाब एग्जीक्यूशन, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि टाइम मैनेजमेंट क्यों ज़रूरी है, माइनर वर्सेस मेजर टास्क को तरजीह कैसे देना है। भैया ये जो ऐप मैं इधर प्ले कर रहा हूँ और आपकी स्क्रीन पे आ रही है, ये है मोहल्लेदारी। इट्स अ यूनिक कॉन्सेप्ट ऑफ फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, जहाँ पे नेबरहुड के 5 किलोमीटर के रेडियस में जितने भी लोग हैं वो आपस में कनेक्ट हो रहे हैं और वो बातें कर रहे हैं और वो चैट भी कर सकते हैं, वो मैसेजेस भी एक्सचेंज कर सकते हैं, वो दोस्त भी बन सकते हैं। इंस्टॉल दी ऐप, दिस इज द नेक्स्ट बिग थिंग ऑफ पाकिस्तान, और रिकमेंड भी करें लोगों को। नाउ बैक टू द वीडियो। नाकाम तो हो गए, उस नाकामी को हैंडल कैसे करना है और प्रोग्रेसिव कैसे होना है, द इंपॉर्टेंस ऑफ हैविंग मल्टीपल सोर्सेज ऑफ इनकम, फिर रिसोर्सफुल होना कितना ज़रूरी है रादर देन यू जस्ट हैविंग द रिसोर्सेज, और आखिरी बात आपकी डिजिटल प्रेजेंस। क्या ताल्लुक है सारे माइंडसेट से डिजिटल प्रेजेंस का? ठहर जो, सब्र। फर्स्ट थिंग फर्स्ट, हम बात करते हैं एग्जीक्यूशन में टाइम मैनेजमेंट के अंदर माइनर वर्सेस मेजर चीज़ों को तरजीह देना। अपना वक्त माइनर चीज़ों पे ना बर्बाद कीजिए। हाँ, मैंने जानबूझ के वर्ड इस्तेमाल किया, बर्बाद कीजिए। डोंट वेस्ट योर टाइम एंड एनर्जीज बाय फोकसिंग ऑन माइनर थिंग्स। माइनर थिंग्स कैन बी आउटसोर्स्ड, दे कैन बी गिवन टू समबडी एल्स। जिम्मेदारी देना शुरू कीजिए। जब आप लोगों को जिम्मेदारी देते हैं ना, तो एक फैसला, ये एक जिम्मेदारी देने का, किसी को रिस्पॉन्सिबल बनाने का, इसका मतलब यह है कि आप लोगों को ट्रस्ट करना शुरू हो गए। अपने साइलोज में जब कोई ज़िंदगी गुजारता है ना, वो इसीलिए गुजारता है कि वो लोगों को ट्रस्ट नहीं करता। और कामयाब आदमी इस बात को समझता है क्योंकि उसका ग्रोथ माइंडसेट है कि भाई साहब मुझे लोगों पे ट्रस्ट करना है, मुझे कारवां साथ लेके चलना है। डोंट वेस्ट योर टाइम इन एनर्जीज ऑन माइनर थिंग्स। मिसाल के तौर पे ये वीडियो एडिट मैं नहीं करता। मिसाल के तौर पे अब ग्राफिक डिज़ाइनिंग का काम, अब वेब डेवलपमेंट का काम मैं नहीं करता क्योंकि मेरी एनर्जीज किसी और काम पे लगनी चाहिए ऑन मेजर टास्क। मैं ग्रॉसरीज नहीं करता, मैं इवन गाड़ी पे फ्यूल नहीं डालता, और अगर कहीं मजबूरी भी हो तो ये माइनर टास्क है मेरे लिए। आई मेक श्योर कि मैं कुछ ना कुछ प्रोडक्टिव सीख रहा हूँ। यूडेमी के कोई 20 कोर्सेज मैंने इनरोल किए हैं। राइट डाउन इन द कमेंट्स इफ यू आर इंटरेस्टेड इन नोइंग कि मैंने 2023 में कौन से कोर्सेज सीखे हैं। आई एम इन्वेस्टिंग माई टाइम इन मेजर थिंग्स रादर देन वेस्टिंग माई टाइम इन माइनर थिंग्स। बड़ा फ़र्क है। एक जगह पे इन्वेस्ट किया जा रहा है क्योंकि मुझे पता है रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट बड़ा मिलेगा। एक जगह पे वक्त ज़ाया करने के मुतलादिफ है क्योंकि मुझे पता है मुझे कोई रिटर्न ही नहीं मिलना। व्हाई शुड आई वेस्ट माई एनर्जीज ऑन माइनर थिंग्स? छोटी छोटी चीज़ों पे अपना वक्त बर्बाद नहीं मैं करूँगा। और ये इट स्टैंड्स ट्रू फॉर गॉसिप्स एज वेल, इट स्टैंड्स ट्रू फॉर लॉट ऑफ थिंग्स। मैं बहुत सारी जगहों पे आपको नजर नहीं आऊँगा बिकॉज मेरे नज़दीक इफ़ आई हैव टू बी देयर, if it is important, if it is major, I'll be there. But if it is minor, मैं अपना वक्त नहीं वहाँ पे लगाऊंगा। इसका और भी क्या मतलब है? इसका एक मतलब ये भी निकलता है कि आप अपने वक्त की कदर करते हैं। वक्त की वक्त पर कदर करो, नहीं तो वक्त आने पर तुम्हारे लिए वक्त के पास भी वक्त नहीं होगा। How important is this phrase? You can take my wealth, you can take my status, but if you have taken my time, it is irreversible. Time is money. तो यहां पे ये ज़हन में रखिएगा कि जो माइनर टास्क है ना, छोटे मोटे, इसको रिस्पॉन्सिबिलिटी देना सीखें। ये एक फैसला कर लीजिए ताकि आप अपने एनर्जीज को मेजर टास्क पे लगाएं। मेरी एनर्जीज किस काम पे लग रही हैं? मेरी एनर्जीज लग रही हैं कि कंपनी को बनाना है वर्क चेस्ट को 2024 में इंशाल्लाह इंटरनेशनल स्टेटस का बाय द थर्ड क्वार्टर ऑफ 2024। ये मेरा प्रॉमिस है मेरे पार्टनर के साथ, अली भाई के साथ। ये मेरा प्रॉमिस है कि 2024 में हर जगह पे गुफ्तगू हो रही होगी वर्क चेस्ट की। मेरा टाइम लग रहा है कि कैसे मैं आपके सामने प्रेजेंट हूँ। अभी मैं आपको अपना टाइम दे रहा हूँ ना, और बात आप मुझे व्यूज़ नहीं देंगे लेकिन मैं आपको टाइम दे रहा हूँ। बट देन एक्सपेक्टेशंस वर्सेस एक्सेप्टेंस। प्रोग्रेसिव आदमी एक्सेप्ट करता है, मूव ऑन करता है, और फिक्स माइंडसेट वो चेंड हो जाता है एक्सपेक्टेशंस के साथ और वो मूव ऑन नहीं करता बिकॉज एक्सपेक्टेशंस तो पास्ट की होती हैं, बेस्ड ऑन योर प्रीवियस एक्सपीरियंसेस एंड बेस्ड ऑफ व्हाट
فینٹیسی ورلڈ آپ کو پکچر کروا رہا ہوتا ہے, نہ ملے کوئی مسئلہ نہیں. سیکنڈ تھنگ از لرن ہاؤ ٹو ہینڈل فیلئر. کامیاب آدمی اپنی غلطیوں کو اسیس کرتا ہے. یہاں پہ عمران خان صاحب کا ذکر ضرور کروں گا کہ کرکٹر عمران خان کا, وہ کہتے تھے جب بھی میں کوئی میچ ہارتا تھا اگلے دن میں اخبار نہیں پڑھتا تھا, میں شادی پہ نہیں جاتا تھا کہ لوگ کہتے تھے یار کہ آپ ہندوستان سے میچ ہار گئے, اور پھر میں تنہائی میں بیٹھ کے رات کے وقت اسیس کرتا تھا کہ ہم نے کدھر کدھر غلطی کیا ہے. وڈ جسٹ ری پلے دا ویڈیوز اینڈ لرن فرام دا مسٹیکس سو دیٹ نیکسٹ ٹائم وی ڈو ناٹ ریپیٹ دا سیم مسٹیکس. کامیاب آدمی فیلئر کو ہینڈل کرنا سیکھتا ہے, اسیس کرتا ہے. اف یو آر not achieving your goals and repeating the same action جو کہ ہم پہلے ایکسپلین کر کے گئے ہیں, اس کا مطلب یہ کہ آپ نے اپنی غلطی کا ازالہ ہی نہیں کیا, آپ نے تو اسیس ہی نہیں کیا, آپ نے تو توجہ ہی نہیں دی اس بات پہ کہ آپ فیل کس بات پہ ہو رہے ہیں. تیسری بات جناب, ملٹیپل سورسز آف انکم وڈ نیور لیٹ یو گو بینکرپٹ. جتنے بھی کامیاب لوگ ہوتے ہیں وہ ملٹیپل انویسٹمنٹس کو ترجیح دیتے ہیں. بٹ اگر آپ ایک بگنر ہیں, میری آپ کو ایڈوائس یہ ہے کہ نیا سال شروع ہو گیا 2024, پلیز 6 مہینے تک فوکس آن ون اسکل. 6 مہینے کے بعد تھنک کہ ہاؤ یو کین انویسٹ ڈفرنٹ تھنگز اینڈ لرن ڈفرنٹ تھنگز سو دیٹ وہ بھی آپ کو ان لانگ رن پیسے کما کے دیں. اب آئی جناب موسٹ امپورٹنٹ بات, چوتھی بات ہے لیوریجنگ ریسورسز. ٹونی رابنس کا میں نے ذکر کیا تھا. ٹونی رابنس کہتا ہے کہ میں آپ کو ایک بات بڑا کلیئر بتا دوں, اور وہ ہارورڈ یونیورسٹی میں ریسرچ بھی گئی. اٹس ناٹ دا ریسورسز دیٹ میٹرز بٹ اٹ از دا لیک آف ریسورسفل وچ ایکچولی از اے پرابلم. اگر آپ ریسورسفل آدمی ہیں نا تو آپ کے لیے ہر کام آسان ہے. اگر آپ ریسورسفل آدمی نہیں ہیں, آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے, تو یہاں پہ گڑبڑ ہے. اب آپ ریسورسفل آدمی کیسے بنتے ہیں؟ سمپل فارمولا. اسی لیے لیٹس کنیکٹ انٹروڈیوس کرایا تھا. جاؤ اپنے گھر سے نکلو, نیٹ ورکنگ کرو. یور نیٹ ورک از یور نیٹ ورتھ. جتنے لوگوں کو ملو گے, اور پھر بارٹر ہے, اٹس اے 2-way ٹریڈ. ویلیو گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے, تبھی ایک سینرجیز اور ریلیشن شپس بنتے ہیں. انسان کا ریسورسفل ہونا بہت ضروری ہے. رادر دین یو ہیونگ آل دا ریسورسز could be abundance of wealth, health, money, status, relations, کچھ بھی ہو سکتا ہے. اکنالجمنٹ میں اپنی بات ضرور کروں گا. سو یہاں پہ آپ نے یہ بات ضرور ڈٹرمن کرنی ہے کہ آپ نے نیٹ ورکنگ کرنی ہے 2024 میں فار یو ٹو بیکم اے ویلیویبل پرسن ٹو دا سوسائٹی. اب آخری بات, ڈیجیٹل پریزنس. آپ جو بھی کام کرتے ہیں ڈیورسیفائڈ سوشل میڈیا پریزنس رکھیں, بیکاز اگر آپ کامیاب آدمی ہونا چاہتے ہیں اور ایگزیکیوٹ کرنا چاہتے ہیں تو بھائی ایگزیکیوشن آج کے دور میں تو گولف کے کورس میں یا ٹینس کے کورٹ میں تھوڑی نہ ہوتی ہے. آج کے دور میں ایگزیکیوشن جو ہے وہ سوشل میڈیا زندہ باد. گولف کورس اور ٹینس کورٹ کی اس لیے بات کی, دونوں مہنگی گیم ہیں اور نیٹ ورکنگ کے لیے سب سے امپورٹنٹ گیم سمجھی جاتی ہیں. ایک شاٹ ماری اور چلتے گئے. ٹینس کھیلی, ٹینس کے بعد جو ہے وہ امیروں کو کھیلو نا. آج کے دور میں سوشل میڈیا آ گیا, سارے پرانے نارمز ختم. ڈیورسیفائڈ سوشل میڈیا پریزنس کا مطلب ہے کہ آپ فیس بک پہ بھی ہوں گے, میٹا اون کمپنیز, چاہے وہ فیس بک, انسٹاگرام, واٹس ایپ بزنس, پھر لنکڈ ان, پھر ٹک ٹاک, پھر یوٹیوب, پھر پنٹرسٹ. یہ تمام سوشل میڈیا پریزنسز ہونی چاہیے. اور میں ٹویٹر کو پتہ نہیں کیوں بھول جاتا ہوں ہر دفعہ, ایڈ کر لو یار خود ہی. So you'll have to have your digital presence, and then most importantly you got to have your own personal brand in a form of website. جدھر سے جیسے مرضی بنانی ہے بناؤ, بٹ آپ کی ویب سائٹ ہونا ضروری ہے. اس ویب سائٹ میں لوگ آپ کے بارے میں جانیں. آپ کتنے کامیاب انسان ہیں وہ ڈپیکٹ کرتا ہے آپ کی سروسز اور آپ کے پورٹ فولیو سے. کیا کرتے ہیں آپ؟ کیا آپ اچھے کارپینٹر ہیں؟ کیا آپ اچھے ہوم بلڈر ہیں؟ کیا آپ اچھے ٹرک ڈرائیور ہیں جو کہ ٹرک کا فلیٹ بزنس ہے؟ کیا آپ اچھے انٹرنیٹ بیس ورکر ہیں؟ کیا آپ اچھے فائنینشیل ایڈوائزر ہیں؟ whoever you are, you got to have your digital presence and diversified social media presence, which also includes your website. کامیاب آدمی کوئی کامیابی کا موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتا, اور دور حاضر میں سوشل میڈیا پریزنس کی امپورٹنٹ, انٹرنیٹ پہ کاروبار رکھنے کی امپورٹنس. بل گیٹس نے اپنی کتاب بزنس ایٹ دا اسپیڈ آف تھاٹ 1999 میں لکھی کہ جس مستقبل میں جس کا کاروبار انٹرنیٹ پہ نہیں ہوگا اس کا کاروبار ہی نہیں ہوگا.
Those who do not have their business on the internet will not have business. 1999. एग्जीक्यूट करना सीखें. एग्जीक्यूट करेंगे तो पता लगेगा ना कि कामयाब हो रहे हैं, नाकाम हो रहे हो. कमेंट में मुझे आपसे क्या चाहिए? मुझे कमेंट में आपसे ये चाहिए कि आज तक आपने कौन सी माइनर चीज़ें थी जिस पे अपना मेजर टाइम लगाया. 80-20 परेटो प्रिंसिपल. छोटे छोटे टास्क पे आपने सारा दिन दिहाड़ी ला दी थी तुसी. आई वुड लाइक टू नो. हंसूंगा नहीं, मतलब आपके सामने नहीं हंसूंगा, अकेले में हंस लूँ, आपका क्या जाता है. लेकिन आपकी इस्लाह करने के लिए ग्रुप में फिर बात करूंगा, जब मैं वीडियोस में आपके साथ 1-to-1 बात किया करूंगा. सही सुना? ओहो भैया सरफराज, यहाँ पे QR कोड लगा दो ताकि ये जो क्लोज ग्रुप है उसके अंदर ज्वाइन कर लें. मुझे वो लोग चाहिए जो अपनी ज़िंदगी के बारे में सीरियस हों, और मैं आपको सिखा के आपकी कामयाबी देखना चाहता हूँ. मुझे आपसे कुछ नहीं चाहिए सिवाय दुआओं के. मैं हमेशा एक बात बोलता हूँ कि कामयाबी पता क्या मेरे लिए? एक्नॉलेजमेंट का तो मैं कई दफ़ा तज़किरा कर चुका हूँ. लोगों की माओं के मसले में दुआओं के ज़रिए ज़िंदा रहना. और मुझे ऐसे इतने पैगामात आते हैं कि आंखें भर जाती हैं. बस यही मेरी किक है, यही मेरी एक्नॉलेजमेंट है, यही मेरी ड्राइव है, दिलों में ज़िंदा रहना. अगली वीडियो में मुलाकात होती है. एग्जीक्यूट.